इसी तरह के बयानात सुनने के लिए मौलाना मुनव्वर हुसैन सिद्दीकी ऑफिशियल को सब्सक्राइब करें। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुह। हकीम मुनव्वर हुसैन सिद्दीकी ऑफिशियल चैनल में आपका स्वागत है। वेलकम है, खुश आमदीद है। काफ़ी लंबे अरसे से मैं आप तक तिब्ब नबवी और यूनानी नुस्खों से आप तक फ़ायदा नहीं पहुंचा सका, उसके लिए मैं माज़रत चाहता हूं। इसलिए कि काफ़ी मसरूफ़ियत की वजह से मैं आप तक कोई ख़ास नुस्खा नहीं पहुंचा सका, मगर आज मैं अपनी ज़िंदगी के तकरीबन 23 साल तजर्बात को आपके सामने रख रहा हूँ। इस वक्त अगर पूरे आलम में मालूमात किया जाए तो ऐसा महसूस होता है कि हर आदमी किसी न किसी मामले में परेशान है, और सबसे ज़्यादा परेशानी सेहत को लेकर के है। सेहत को हम लोग कई हिस्सों में बांट सकते हैं। मिसाल के तौर पर एक पेट से मुताल्लिक है, एक दिमाग से मुताल्लिक है, एक हार्ट से मुताल्लिक है, एक हड्डियों से मुताल्लिक है, और एक नर्व सिस्टम के मुताल्लिक है। ये मोटे मोटे अलग अलग। फिर उसके बाद पेट में जाएंगे तो फिर जो है सैकड़ों अक़साम है। पेट में किडनी का क्या मामला, पेनक्रियास का क्या काम, शुगर क्यों बन जाती है, ये बहुत सारे मसाइल हैं। तो बहरहाल आज मैं आपसे बहुत ही कारगर और मुजर्रब नुस्खा आपसे शेयर कर रहा हूं। अगर आप किसी भी मर्ज में यानी खुसूसन दर्द में अगर मुब्तला हैं, मिसाल के तौर पर सर से लेके पांव तक, चाहे वो नर्व सिस्टम हो या फिर हड्डियों में दर्द हो, जोड़ों में दर्द हो, क्योंकि यही अमराज ज़्यादा तौर पर पाया जाता है। जैसे ही 40 क्रॉस करते हैं तो दर्दों का सिलसिला शुरू होता है। तो दर्द को, बल्कि दर्द के लिए रामबान अगर कहा जाए तो कोई हर्ज नहीं है। दर्द को ख़त्म करने के लिए, चुटकियों में भगाने के लिए बहुत आसान तरीक़ा और बिला किसी खर्च के मैं आपको बता रहा हूँ। आपने देखा होगा ये एक पौधा है, आप इसको गौर से देखें तो आपको पता चलेगा। एक छोटा सा इसमें पत्ता भी होता है और एक ऐसे ऐसे इंसान का जैसे नर्व होता है, ऐसे ही नर्व सिस्टम के तौर पर अल्लाह ताला ने इस जड़ी बूटी के अंदर ये सलाहियत रखी है। देखिए, इसको आप लंबा करेंगे तो ये काफ़ी लंबा हो जाएगा, और छोड़ देंगे तो ये सिकुड़ जाएगा। तो इंसान के जिस्म में जो नर्व है वो इसी तरीके का होता है। तो इसमें देख लीजिए, और जोड़ जोड़ में हर जगह आप देखेंगे इसका, यानी 2-3 इंच के बाद एक जोड़ आता है इसका। तो इसका तिब्बे नबवी में बहुत बड़ा कमाल है। यूनानी के अंदर इसका बड़ा अजूबा कमाल है। तो मेन तो ये है, इसको आप ले लीजिए, एक हिस्से को लीजिए, लेने के बाद इसको ऐसा जो है, ऐसा एक छोटा सा हविंदिस्ता वगैरह में कूटिए। इसको कूटने के बाद इसका रस निकलेगा, और उस रस में 5 या 6 काली मिर्च मिला दीजिए। मिलाने के बाद उसको आप रोज़ाना सुबह को नहार मुंह और रात में सोने के वक्त 2 टाइम इस्तेमाल करें। इंशाअल्लाह 8 से 10 रोज़ में आपके दर्द में इफाका नज़र आएगा, और रफ्ता रफ्ता जैसे ही ये इस्तेमाल करते जाएंगे तो इंशाअल्लाह पूरी तौर पर दर्द से आप जो है छुटकारा पा चुके होंगे, और आपके जिस्म से दर्द बिल्कुल काफूर की तरह गायब हो चुका होगा।
اس کا نام کیا ہے؟ اس کا نام ہے ہاڑ جوڑ۔ اس کا دوسرا کمال کیا ہے؟ 40 سال سے پہلے 40 کے بعد والے کو ذرا تھوڑی کٹھنائی ہوتی ہے، 40 سے پہلے اگر کسی کی ہڈی ٹوٹ جائے گرنے کی وجہ سے یا کچھ ہونے کی وجہ سے، تو اس کا ایک حصہ لیجئے، اس کو اچھا سے پیسیے، حل کیجئے، کھرل کیجئے۔ اس کے بعد جو ہے اس میں بطخ کا ایک انڈا، بطخ کا جو انڈا وہ آپ کو کہیں بھی مل جاتا ہے، شہروں میں ملتا ہے، ہمارے بنگلور میں مختلف مقامات پر ملتا ہے، اور ایسے ہی دنور مین روڈ میں ایک انڈوں کی دکان ہے، وہاں پہ جائیں گے تو ہزاروں قسم کے اقسام کے انڈے، اس میں بطخ کا انڈا بھی مل جاتا ہے۔ بطخ کا انڈا لیجئے، لینے کے بعد اس کو جو ہے اس کو اور اس کو دونوں کو اچھا سے ملا دیجئے۔ ملانے کے بعد جس جگہ پہ وہ ہڈی ٹوٹ گئی، مثال کے طور پر آپ گاڑی سے گر گئے، یہاں پر آپ کا موچ آ گیا، ہڈی ٹوٹ گئی، یہاں پر اس کو آپ باندھ دیجئے۔ اس کے بعد اس کو نارمل کپڑے سے اچھا سے لپیٹ دیجئے، اور 24 گھنٹہ اس کو ہلانا نہیں ہے، بالکل ایسے باندھنا ہے، باندھنے کے بعد ایسے ہی رکھنا ہے۔ 24 گھنٹے کے بعد آپ کھول کے دیکھیں گے وہ ہڈی جڑ چکی ہوگی۔ یہ قدرت کا کرشمہ ہے، اللہ کے طرف سے یہ نظام ہے کہ اس کے اندر اتنا کیلشیم ہے، اس کے اندر اتنی صلاحیت ہے ہڈیوں کو جوڑنے کی کہ 24 گھنٹے کے اندر وہ ہڈی جڑ چکی ہوتی ہے۔ تو ایک تو درد کے لیے اور ایک ہڈیوں کو جوڑنے کے لیے میں آپ سے کہتا ہوں کہ آپ اس کو اپنے گھر میں، آپ کہیں پر بھی جائیں، جو لوگ فارمنگ کرتے ہیں یعنی پھول وغیرہ لگاتے ہیں، وہاں پہ آپ جا کے ان کو پوچھئے تو وہ بتا دے گا آپ کو ہار جوڑ کا درخت، ہڈی کو جوڑنے کا درخت پوچھئے تو وہ دے گا آپ کو۔ اس کو آپ اچھی طریقے سے پہچان لیجئے، میں بالکل کیمرے کے سامنے دکھا رہا ہوں۔ اس کو لے کے ایک انگیٹھی میں گھر میں لگا دیجئے۔ یہ بہت زیادہ بڑھتا بھی ہے، اس کو کاٹ کے آپ گھر میں استعمال کرتے رہیے۔ ہزاروں لاکھوں روپے کے درد دوائی سے جو آپ ٹھیک نہیں ہوئے، اس ٹہنی کے استعمال سے انشاءاللہ آپ ٹھیک ہو جائیں گے۔ اپنا خیال رکھیے، اپنوں کا خیال رکھیے۔ صحت ہے تو اس کی حفاظت کیجئے، بیماری ہے تو اس کا علاج کیجئے۔ اجازت دیجئے حکیم منور حسین صدیقی کو، انشاءاللہ پھر ایک کامیاب اور مجرب نسخے کے ساتھ پھر اگلی ملاقات ہوگی آپ سے۔ جزاک اللہ خیر الجزا۔ ہاں، اگر آپ مجھ سے رابطہ کرنا چاہیں یا میرے دواخانے میں آ کر کے آپ دوائیں سے متعلق کوئی بھی معلومات حاصل کرنا چاہیں تو آپ نمبر نوٹ کر سکتے ہیں، 9738334503 یا 4504۔ لینڈ لائن نمبر ہے 08041470066۔ پھر دوبارہ ایک بار نمبر ریپیٹ کر رہا ہوں، سن لیجئے، 9738334503 یا 4504 میں لگائیں تو بھی انشاءاللہ دواخانے میں لگے گا۔ اسی طریقے سے لینڈ لائن نمبر ہے 08041470066۔ ہم آپ کی خدمت کرنے کے لیے ہمیشہ تیار ہیں۔ آپ کبھی بھی ان نمبرات پہ رابطہ کر کے آپ آ کے براہ راست بالمصافحہ ملاقات بھی کر سکتے ہیں، اور مشورے کے لیے کوئی فیس نہیں ہے، کوئی جو ہے چارج نہیں ہے۔ آپ ہزاروں لاکھوں روپے کا نسخہ ہم آپ کو فری بتانے کے لیے تیار ہے۔ آپ کال کریں اور رابطہ کریں، انشاءاللہ آپ سے آپ کی خدمت کر کے ہمیں خوشی ملے گی۔ دعاؤں کی درخواست ہے۔ جزاک اللہ خیر الجزا۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔